अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, दिस इज़ पठान नाजिम एंड वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, जैसे कि आप सब जानते हैं कि सीटेट का इम्तिहान 14 दिसंबर 2024 को कंडक्ट करवाया जाएगा। इसी को मद्देनज़र रखते हुए आपको उर्दू पेपर की प्रैक्टिस सेट करवाए जा रहे हैं। हमारा आज का ये जो प्रैक्टिस सेट रहेगा ये छठा प्रैक्टिस सेट रहेगा। इससे पहले गुज़िश्ता हमने 5 सेट कर चुके हैं। इसमें हम पेपर फर्स्ट का जो है तो लैंग्वेज सेकंड उर्दू देखेंगे, जो गुज़िश्ता इम्तिहान में एग्ज़ाम हो चुका है। तो फ्रेंड्स, चलते हैं हम वक्त को ज़ाया ना करते हुए टॉपिक की तरफ। उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि आपको मुकम्मल उर्दू पेडागोजी की कंप्लीट नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल करवाए जाएंगी, जिसमें आपको तमाम तमाम तर नुकात तफसीली वज़ाहत के साथ मिलेंगे और 50+ क्वेश्चन जो है तो आपको सॉल्यूशन के साथ मिलेंगे। पेपर फर्स्ट या पेपर सेकंड में जिस किसी ने लैंग्वेज फ़र्स्ट या लैंग्वेज सेकंड उर्दू चुना है, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल नोट्स है। इसमें आपको 3 मॉडल क्वेश्चन पेपर विद आंसर की दिए जाएंगे। इसके ज़रिए आप 30 में से 30 नंबरात बआसानी लेकर आ सकते हो। जो कोई भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड है, नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए। तो फ्रेंड्स, चलते हैं हम टॉपिक की तरफ। जैसे कि आपको स्क्रीन पर क्वेश्चन पेपर नज़र आ रहा है और यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना होता है कि अगर आपने लैंग्वेज फ़र्स्ट उर्दू चुना है, ये बार बार जो है तो इसलिए कहा जा रहा है, हर सेशन में ये बात जो है तो कहते आ रहा हूँ मैं, कि अगर आपने लैंग्वेज फ़र्स्ट उर्दू चुना है तो आपको 91 से 120 तक के क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं, और अगर आपने लैंग्वेज सेकंड उर्दू चुना है तो आपको 121 से 150 तक क्वेश्चंस सॉल्व करने होते हैं। तो फ्रेंड्स, इस बात को आप जहन नशीन रखें। तो हम इस सेशन में पेपर फर्स्ट का लैंग्वेज सेकंड देखने वाले, जो कि 121 से 150 तक क्वेश्चंस देखेंगे। आपको जो बुकलेट दी जाती है, बुकलेट का मतलब आपको जो क्वेश्चन पेपर दिया जाता है उसमें एक मेन होता है और एक जो है तो उर्दू का अलग से दिया जाता है, तो जिस पर लिखा होता है कोड जो है तो उसका 20 होता है, लैंग्वेज कोड 20 जो आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है। तो ये उर्दू का आपको बुकलेट होता है कि दिस बुकलेट कंटेंट्स 16 पेजेस का जो है तो ये बुकलेट है, यानी कि एक क्वेश्चन पेपर है। ए वाला कोड का जो है तो ये क्वेश्चन पेपर है, और यहाँ पर जो तो हिदायत दी जाती है कि उम्मीदवार सवालों के जवाब हिस्सा 5 सवाल नंबर 121 था 150 सिर्फ तभी दे अगर उन्होंने ज़बान सेकंड का ऑप्शन उर्दू चुना है। यानी कि बात वही बताई गई है कि अगर आपने लैंग्वेज सेकंड उर्दू चुना है तो आपको 121 से 150 तक क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो फ्रेंड्स, चलते हैं हम क्वेश्चन की तरफ। 121 नंबर का सवाल है। इससे पहले वाले सेशन में जिस तरीके से बताया गया है कि आपको ये पैराग्राफ पढ़ना नहीं है, बल्कि आपको डायरेक्टली क्वेश्चन पढ़ना है और क्वेश्चन के ऑप्शन पढ़कर पैराग्राफ स्टार्ट करना है। फर्स्ट जो है तो क्वेश्चन है यहाँ पर 121 नंबर का कि इंसान कब आराम का तालिब होता है। नंबर 1, जिस्मानी और ज़हनी मेहनत व मशक्क़त के बाद। नंबर 2, ज़्यादा पढ़ने और लिखने के बाद। नंबर 3, ज़्यादा दौड़ने और तीरने के बाद। और नंबर 4, ज़्यादा फिल्में देखने के बाद। अब हमको जो है तो यहाँ पर पैराग्राफ पढ़ना है कि इंसान अपनी जिस्मानी और ज़हनी मेहनत व मशक्क़त के बाद आराम का तालिब होता है। जैसे आपको जवाब मिल जाएगा तो वहाँ पर उसको स्टॉप कर देना है, और जो जवाब रहेगा उसका आंसर राइट टिक करके आपको सेकंड वाला क्वेश्चन पढ़कर पैराग्राफ को जहाँ पर स्टॉप किया था वहाँ से स्टार्ट करना है। ठीक है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो आपका राइट आंसर रहेगा इस सवाल का कि इंसान कब आराम का तालिब होता है, फर्स्ट ऑप्शन राइट आंसर रहेगा कि जिस्मानी और ज़हनी मेहनत व मशक्क़त के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निकोटीन इंसान के किस निज़ाम में हेजान पैदा करता है। नंबर 1, हाजमे के निज़ाम में। नंबर 2, आसाबी निज़ाम में। नंबर 3, दिमागी निज़ाम में। और नंबर 4, जिस्मानी निज़ाम में। तो फ्रेंड्स, जैसे कि हमने पैराग्राफ को जहाँ पर स्टॉप किया था, यहाँ से अब स्टार्ट करेंगे कि इसके लिए वो या तो कहीं तफरीह के लिए जाना पसंद करेगा या फिर कोई फ़िल्म वगैरह देखेगा।
इनके अलावा कुछ आदतें भी अपना लेता है, जैसे पान खाना, सिगरेट, बीड़ी और सिगार पीना या फिर शराब पीना। सिगरेट और बीड़ी वगैरह तंबाकू से तैयार किए जाते हैं। तंबाकू के पत्तों में, यहाँ पर चल रहा है पैराग्राफ, तंबाकू के पत्तों में एक मादा निकोटीन होता है जो कि आसाबी निज़ाम में हिजान पैदा करता है। तो यहाँ पर जो तो आपको स्टॉप कर देना है। सवाल पूछा जो गया है उसका जो जवाब है वो निकल कर आ रहा है कि निकोटीन इंसान के किस निज़ाम में हिजान पैदा करता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा आसाबी निज़ाम में। ऑप्शन नंबर सेकंड राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर अगला सवाल है कि कार्बन मोनोऑक्साइड गैस किस में पाई जाती है। नंबर 1 लकड़ी और बुरादी के धुएं में। नंबर 2 हिस्सा बीड़ी और सिगार के धुएं में। नंबर 3 सिगरेट, बीड़ी और सिगार के धुओं में। और नंबर 4 मिलों और फैक्ट्रियों से निकले धुएं में। तो फ्रेंड्स जैसे कि हमने पैराग्राफ को यहाँ पर स्टॉप किया था, अब यहाँ से स्टार्ट करेंगे कि सिगरेट, बीड़ी और सिगार के धुएं में निकोटीन के अलावा कार्बन मोनोऑक्साइड गैस भी पाई जाती है। सिगरेट, बीड़ी और सिगार के धुएं में। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन के आंसर तलाश करना होता है, ढूंढना होता है, ताकि आपका वक्त बचे। फर्स्ट ऑप्शन बीड़ी, लकड़ी और बुरादी के धुएं में, तो ये गलत रहेगा। सेकंड जो ऑप्शन है हिस्सा बीड़ी और सिगार के धुएं में, ये भी गलत है। और जो तीसरा जो ऑप्शन है वो राइट आंसर रहेगा कि सिगरेट, बीड़ी और सिगार के धुएं में क्या पाया जाता है, कार्बन मोनोऑक्साइड पाई जाती है। ऑप्शन नंबर थर्ड राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जिस्म के किस हिस्से के लिए सिगरेट नोशी सबसे ज़्यादा नुकसानदा है। नंबर 1 दिल के लिए, नंबर 2 दिमाग के लिए, नंबर 3 पेट के लिए और नंबर 4 फेफड़ों के लिए। तो दोस्तों जैसे कि हमने यहाँ पर पैराग्राफ को स्टॉप किया था, वहाँ से आपको स्टार्ट करना होगा। यहाँ तक जो है तो हमने पैराग्राफ को पढ़ा था, अब यहाँ से स्टार्ट करेंगे। सिगरेट नोशी से सिर्फ दिल की बीमारियाँ ही नहीं होती, बल्कि फेफड़ों के लिए भी ये सबसे ज़्यादा नुकसानदा है। तो दोस्तों फेफड़ों के लिए जो तो यहाँ पर बताया गया है। अब जो तलबा पहले पैराग्राफ को पढ़ लेते हैं और डायरेक्टली क्वेश्चन के आंसर्स देते हैं, तो हो सकता है कि वो यहाँ पर टिक कर दे। हो सकता है ऐसा कि दिल के लिए, क्योंकि बताया गया है यहाँ पर कि बीड़ी, सिगरेट और सिगार के धुएं में निकोटीन के अलावा कार्बन मोनोऑक्साइड पाया जाता है। सिगरेट नोशी से सिर्फ दिल की बीमारी है नहीं, या दिल आ गया तो हो सकता है कि वो दिल पर टिक कर दे, वहाँ पर जो तो आपका एक आंसर, एक जो है तो नंबर कम होने के चांसेस होते हैं। तो इस वास्ते आपको ये जो ट्रिक बताई जा रही है, इस ट्रिक के मुताबिक आपको जो है तो इस तरीके से ही आपको पैराग्राफ सॉल्व करना है और आपको नज़्म इस तरीके से सॉल्व करना है। दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर 4 कि फेफड़ों के लिए जो है तो सिगरेट नोशी सबसे ज़्यादा नुकसानदा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 125 नंबर का सवाल है कि सिगरेट के धुएं से अतराफ के लोगों को क्या पहुंचता है। नंबर 1 नुकसान, नंबर 2 सुख, नंबर 3 फ़ायदा और नंबर 4 दुख। तो दोस्तों चलते हैं हम पैराग्राफ की तरफ। यहाँ पर जो है तो हमने पैराग्राफ को स्टॉप किया था, यहाँ से स्टार्ट करेंगे कि सिगरेट सिर्फ उसके पीने वाले के लिए ही नुकसानदा नहीं होता, बल्कि अतराफ में जो लोग होते हैं उनको भी उतना ही नुकसान पहुंचता है। तो सिगरेट के धुएं से अतराफ के लोगों को क्या पहुंचता है। फर्स्ट ऑप्शन राइट आंसर रहेगा, नुकसान पहुंचता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। वाहिद जमा वाला सवाल है कि नुकसान की जमा है। नंबर 1 मफीद, नंबर 2 नुकसानात, नंबर 3 नुकसानाती और नंबर 4 नुक्स। तो दोस्तों वाहिद जमा और अल्फाज ज़िद, इस पर मबनी एक लेक्चर बनाया गया है, जिसमें गुज़िश्ता जो सवालिया पर्चे है उसमें जितने भी वाहिद जमा और अल्फाज ज़िद पूछे गए हैं, तो वो तमाम जो है तो उस लेक्चर में
آپ کو بتایا گیا ہے آپ کو جو ہے تو CTET میں گرامر بالکل بھی نہیں پڑھنا ہے اردو کا. اس طریقے سے آسان گرامر پوچھا جاتا ہے, الفاظ زد اور واحد جمع. اگر آپ وہ والی ویڈیو جس میں الفاظ معنی اور واحد جمع بتائے گئے ہیں اگر دیکھ لیتے ایک مرتبہ تو آپ باقاعدہ اور بآسانی جو ہے تو یہ 4 نمبر آپ کے جو کہ پیراگراف میں پوچھے جاتے ہیں گرامر 4 مارک کا, جو نظم میں 2 مارک اور پیراگراف میں 2 مارک, تو وہ 4 مارک آپ کے فکس ہوں گے. تو فرینڈس یہاں پر نقصان کی جو جمع ہے وہ نقصانات ہوں گا. آپشن نمبر 2 رائٹ آنسر رہیں گا. نیکسٹ کوشچن ہے تو یہ الفاظ زد والا سوال ہے کہ خاص کا متضاد ہے. متضاد مطلب اپوزٹ ورڈ. نمبر 1 عام, نمبر 2 اہم, نمبر 3 ضروری اور نمبر 4 خصوصی. تو دوستو خاص کا جو متضاد ہے جو اپوزٹ ورڈ ہوتا ہے وہ عام ہوتا ہے. آپشن نمبر 1 رائٹ آنسر رہیں گا. نیکسٹ کوشچن ہے کہ سگریٹ اور بیڑی کس سے تیار کیے جاتے ہیں؟ نمبر 1 پان کے پتوں سے, نمبر 2 ایرنڈی کے پتوں سے, نمبر 3 تمباکو کے پتوں سے اور نمبر 4 پیپل کے پتوں سے. تو دوستو چلتے ہیں ہم پیراگراف کی طرف. اب یہاں تک جو ہے تو ہم نے پیراگراف کو ختم کیا ہے. اب یہاں سے آپ کو یہ جو سوال آپ نے پڑھے ابھی تو اس کے لیے آپ کو پھر سے دوبارہ پیراگراف اسٹارٹ کریں گے آپ یہاں سے کہ انسان اپنی جسمانی اور ذہنی محنت و مشقت کے بعد آرام کا طالب ہوتا ہے. اس کے لیے وہ یا تو کہیں تفریح کے لیے جانا پسند کریں گا یا پھر کوئی فلم وغیرہ دیکھیں گا. ان کے علاوہ کچھ عادتیں بھی اپنا لیتا ہے جیسے پان کھانا, سگریٹ, بیڑی اور سیگار پینا یا پھر شراب پینا. سگریٹ اور بیڑی وغیرہ تمباکو سے تیار کیے جاتے ہیں. تمباکو کے پتوں میں ایک مادہ نکوٹین ہوتا ہے جو کہ اعصابی نظام میں ہیجان پیدا کرتا ہے. تو فرینڈس یہاں پر تمباکو کے پتوں کے ذریعے جو ہے تو سگریٹ بیڑی بنائے جاتے ہیں. تو آپشن نمبر آپ کا یہاں پر رہیں گا 3 رائٹ آنسر رہیں گا کہ سگریٹ اور بیڑی کس سے تیار کیے جاتے ہیں. تو تمباکو کے پتوں سے جو ہے تو وہ تیار کیے جاتے ہیں. تو ہم نے ابھی تک اس میں 8 کویشچن سالو کیے تو اس میں سے آپ کو 8 میں سے 8 آنا چاہیے اور بقیہ جو 7 ہے جو دوسرا پیراگراف ہے تو اس میں 8 + 7 یعنی کہ 15 میں سے 15 آپ کو مارکس حاصل کرنا ہے جو کہ آسان ہوتے ہیں. جیسے کہ لینگویج فرسٹ کے پیپر فرسٹ کے لینگویج فرسٹ میں نظم پوچھی گئی تھی اور یہاں پر جو ہے تو آپ کو پیراگراف پوچھا گیا ہے. آسان ہوتا ہے کہ نیچے ہدایت دی گئی کہ نیچے دی ہوئی عبارت کو پڑھیے اور دیے گئے متبادل میں سے کسی ایک مناسب ترین متبادل کا انتخاب کیجیے. سوال نمبر 129 تا 135 مولانا ابوالکلام آزاد سے متعلق یہ پیراگراف دیا گیا ہے. تو اسی طریقے سے جیسے کہ ہم نے ابھی سالو کیا ہے اس طریقے سے اس کو بھی سالو کریں گے کہ 129 نمبر کا سوال ہے انہوں نے کس عمر میں لسان الصدق پرچہ جاری کیا؟ نمبر 1 20 برس کی عمر میں, نمبر 2 16 برس کی عمر میں, نمبر 3 15 برس کی عمر میں اور نمبر 4 14 برس کی عمر میں. تو دوستو اب ہم پیراگراف کی طرف آئیں گے کہ مولانا ابوالکلام آزاد ہمارے ملک کے ایک رہنما میں سے ہے جن پر ہندوستان ہمیشہ ناز کرے گا. وہ بچپن ہی سے بہت ذہین تھے. ان کا حافظہ بھی غضب کا تھا. جو کتاب ایک بار نظر سے گزر گئی, جو شعر ایک بار کان پر پڑ گیا وہ عمر بھر کے لیے یاد ہو گیا. لکھتے, تقریر کرتے یا باتیں کرتے وقت وہ بڑی آسانی سے کتابوں کے حوالے دیتے تھے. مولانا آزاد نے صرف 15 برس کی عمر میں لسان الصدق نامی پرچہ جاری کیا. تو دوستو یہاں پر 15 برس کی عمر میں جو ہے تو انہوں نے یہ پرچہ جاری کیا تھا. تو آپشن نمبر آپ کا یہاں پر رہیں گا 3rd آپشن رائٹ آنسر رہیں گا کہ انہوں نے کس عمر میں لسان الصدق پرچہ جاری کیا؟ تو 15 برس کی عمر میں جاری کیا. نیکسٹ کوشچن ہے وہ کتابوں کے حوالے کب دیتے تھے؟ نمبر 1 لکھتے, تقریر کرتے اور باتیں کرتے وقت, نمبر 2 باتیں کرتے وقت اور تقریر کرتے وقت, نمبر 3 لکھتے اور تقریر کرتے وقت اور نمبر 4 گفتگو کرتے وقت اور لکھتے وقت. تو دوستو جیسے کہ ہم نے یہاں تک کے پیراگراف کو پڑھا ہے اور یہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ لکھتے, تقریر کرتے یا باتیں کرتے وقت وہ بڑی آسانی سے کتابوں کے حوالے دیتے تھے. تو فرسٹ آپشن آپ کا یہاں پر رائٹ آنسر رہیں گا. نیکسٹ کوشچن کی طرف چلتے ہیں
131 नंबर का सवाल है कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के मज़ामीन अखबार में पढ़ते वक्त सब क्या समझते थे। नंबर 1, लिखने वाला कोई दानिश्वर है। नंबर 2, लिखने वाला कोई आलिम फाजिल है। नंबर 3, लिखने वाला कोई बुज़ुर्ग आलिम है। और नंबर 4, लिखने वाला कोई जय्यद आलिम है। तो दोस्तों अब चलते हैं हम पैराग्राफ की तरफ, कि जैसे कि हमने यहाँ पर पैराग्राफ को स्टॉप किया था, अब यहाँ से स्टार्ट करेंगे कि लोग उन अखबार में उनके मज़ामीन पढ़ते तो यही समझते थे कि उनका लिखने वाला कोई बुज़ुर्ग आलिम है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर 3 कि उनका लिखने वाला कोई बुज़ुर्ग आलिम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज़ादी के बाद उनको आज़ाद हिंदुस्तान का क्या बनाया गया। नंबर 1, पहला वज़ीर तालीम। नंबर 2, पहला वज़ीर मालियात। नंबर 3, पहला वज़ीर मौसलात। और नंबर 4, पहला वज़ीर कानून। तो आते हैं हम पैराग्राफ की ओर। जैसे कि हमने पैराग्राफ को यहाँ पर स्टॉप किया था, अब यहाँ से स्टार्ट करेंगे कि उन्होंने अपने हमवतनों में आज़ादी की रूह फूंकने के लिए अखबार जारी किया। अपने मज़ामीन के ज़रिए लोगों में आज़ादी की तड़प पैदा की। जब हिंदुस्तान आज़ाद हुआ तो उन्हें आज़ाद हिंदुस्तान का पहला वज़ीर तालीम बनाया गया। तो दोस्तों वज़ीर तालीम जो है तो उनको बनाया गया था। तो ऑप्शन नंबर 1 यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाहिद जमा वाला सवाल है भी, कि मज़मून की जमा है। नंबर 1, मज़ामीन। नंबर 2, मज़ामीनों। नंबर 3, मौज़ूआत। और नंबर 4, मज़ानातों। तो दोस्तों मज़मून की जो जमा होता है वो मज़ामीन होती है। ऑप्शन नंबर 1 राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्फाज ज़िद वाला सवाल है कि आज़ादी का मुतज़ाद है। नंबर 1, कैद। नंबर 2, ग़ुलामी। नंबर 3, रिहाई। और नंबर 4, मुक़य्यद। तो दोस्तों यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर 2। जैसे कि हम 12, 15 अगस्त, 26 जनवरी में सुनते हैं कि हमारा मुल्क जो है तो अंग्रेज़ों की ग़ुलामी में था और 15 अगस्त 1947 को भारत आज़ाद हुआ। तो आज़ादी और ग़ुलामी इस तरीके से आपको याद रखना होता है। ऑप्शन नंबर 2 राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद बचपन से कैसे थे। नंबर 1, होशियार। नंबर 2, ज़हीन। नंबर 3, मेहनती। और नंबर 4, सेहतमंद। तो दोस्तों अगर आपने पैराग्राफ को अच्छे से यानी कि समझाते वक्त अच्छे से पढ़ा होगा, ध्यान दिए होंगे आपने, तो आप डायरेक्टली आंसर लिख सकते हैं कि वो बचपन से ज़हीन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर हमारे तकरीबन 7 सवाल हो चुके हैं कंप्लीट। इससे पहले हमने 8 सवाल देखे पैराग्राफ के, और ये सेकंड पैराग्राफ के 7 क्वेश्चंस। इस तरीके से ये 15 सवाल हो चुके हैं। और ये जो 15 नंबर जो आए हैं तो आपको इस तरीके से 15 में से 15 लेना है, चाहे वो नस्र नज़्म यानी कि पैराग्राफ और नज़्म हो, या फिर दोनों भी पैराग्राफ हो, तो उसमें से आपको 15 में से 15 लेना है। और रही बात पेडागोजी के इस सवालात की, तो अगर आपने 10 मिनट में 10 क्वेश्चन सॉल्व वाला जो सेशन अगर नहीं देखे होंगे तो उसके यानी कि 6 लेक्चर हमने लिए उस पर, जिसमें प्रीवियस ईयर के जो पेडागोजी के क्वेश्चंस है वो करवाए गए। आपको तकरीबन 60 क्वेश्चंस करवाए गए। 6 लेक्चर है वो आपको जो है तो चैनल पर मिल जाएंगे। 10 मिनट में 10 क्वेश्चंस। तो इस तरीके से आप उसको देखकर बआसानी जो है तो पेडागोजी के जो सवालात है उसमें 15 में से 15 भी ला सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ, यानी कि पेडागोजिकल सवाल 136 नंबर का सवाल रहेगा कि नीचे दिए हुए सवालों को पढ़िए और दिए गए मुतबादिल में से किसी एक मुनासिब तरीन मुतबादिल का इंतखाब कीजिए। सवाल नंबर 136 था 150। सवाल है कि दिफा 343(2) के मुताबिक आयन हिंद इस्तेमाल के लिए कहता है। नंबर 1, हिंदी बतौर सरकारी ज़बान। नंबर 2, हिंदी बतौर माविन सरकारी ज़बान। और नंबर 3, अंग्रेज़ी बतौर सरकारी ज़बान। नंबर 4, अंग्रेज़ी बतौर माविन सरकारी ज़बान। तो दोस्तों 136 नंबर का जो क्वेश्चन है उसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर 4 कि अंग्रेज़ी बतौर माविन सरकारी ज़बान। नेक्स्ट क्वेश्चन
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला सवाल है कि दर्ज झेल में से कौन क्लासिकी ज़बान के पैमाने में शामिल नहीं है। नंबर 1, ज़बान की 1500 से 2000 साल पुरानी तारीख़ तहरीरी मवाद हो। नंबर 2, उस ज़बान में कुछ क़दीम अदब रज़मिये क़लमबंद किए गए हों। नंबर 3, ज़बान का ताल्लुक़ शेड्यूल्ड ज़बानों से ना हो। नंबर 4, ज़बान की अपनी तारीख़ी रिवायत हो और ये दूसरी ज़बानों से मुस्तआर ना हो। तो दोस्तों 137 नंबर का जो सवाल है उसका जो राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन नंबर 3 रहेगा कि ज़बान का ताल्लुक़ शेड्यूल्ड ज़बानों से ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो निगेटिव टाइप का सवाल है। इसमें से 3 जो आपको ऑप्शन से वो सही नज़र आएंगे और एक जो गलत रहेगा, और जो गलत रहेगा वो आपका राइट आंसर रहेगा, क्योंकि यहाँ पर पूछा ही गलत है कि दर्ज झेल में से कौन क्लासिकी ज़बान के पैमाने में शामिल नहीं है। तो ये शामिल रहेगा ऑप्शन नंबर 1, ऑप्शन नंबर 3 और ऑप्शन नंबर 4 शामिल रहेगा, ना कि ऑप्शन नंबर 2। इस वास्ते जो है तो ये राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 138 नंबर का सवाल है कि आमोज़गार की सुनने की महारत का अंदाज़ क़द्र किया जा सकता है। दोस्तों आमोज़गार से मुराद यहाँ पर तलबा होता है, यानी कि स्टूडेंट होता है। फर्स्ट ऑप्शन है उनके साथ मुतवातिर मश्क और अमल के ज़रिए। सेकंड ऑप्शन है कहानी सुनने के बाद तफ़हीम पर मबनी सवालात के ज़रिए। नंबर 3, मज़ीद खामोश मुताले के लिए मौका फ़राहम करके। और नंबर 4, उन्हें इल्मी सयाहत के लिए बाहर ले जाकर। तो दोस्तों 138 का जो राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन नंबर 2 रहेगा कि कहानी सुनाने के बाद तफ़हीम पर मबनी सवालात के ज़रिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पढ़ने की इब्तिदाई मरहले में उस्ताद को तवज्जो देनी चाहिए। नंबर 1, हुरूफ़ तहजी याद करने पर। नंबर 2, पढ़ने में रवानी पर। नंबर 3, हुरूफ़ आवाज़ के मुताबिक को फ़रोग़ देने पर। नंबर 4, पढ़ने में दुरुस्तगी पर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस सवाल का जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर 3 रहेगा, हुरूफ़ आवाज़ के मुताबिक को फ़रोग़ देने पर। क्योंकि पढ़ने के जो इब्तिदाई मरहले होते हैं जिस पर उस्ताद को तवज्जो मरकूज़ करनी चाहिए वो है हुरूफ़ आवाज़ के मुताबिक को फ़रोग़ देने पर, कि कौन से हुरूफ़ की आवाज़ किस तरीके से होंगी और कैसे होंगी। तो इस तरीके से जो है तो उस्ताद को तलबा पर तवज्जो देनी चाहिए इब्तिदाई मराहिल में, जैसे कि फ़र्स्ट स्टैंडर्ड, सेकंड स्टैंडर्ड पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। सुनना और पढ़ना है, यानी कि सुनना और पढ़ना क्या है। नंबर 1, अख़ज़ी महारतें। नंबर 2, इजहारी महारतें। नंबर 3, दिलचस्प महारतें। और नंबर 4, गौर फ़िक्र की महारतें। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो आंसर रहेगा वो ऑप्शन नंबर 1 रहेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सुनना और पढ़ना ये महारत है, जैसे कि 4 महारतें हैं, सुनना, बोलना, लिखना और पढ़ना। तो यहाँ पर सुनना और पढ़ना आ गया है, अब बचा है बोलना और लिखना। तो दोस्तों यहाँ पर सुनना और पढ़ना अग़ज़ी महारतें कहलाती है, जिसे तहसीली महारत भी कहते हैं, तहसीली महारत भी कहते हैं। और बोलना और लिखना जो है तो तख्लीकी महारत कहलाती है। ये आपको जो है तो ज़हन नशीन रखना है, तख्लीकी महारतें कहलाती है बोलना और लिखना। तो अग़ज़ी महारत या फिर तहसीली महारत कहेंगे सुनना और पढ़ना इसको, और बोलना और लिखने से मुराद जो है तो तख्लीकी महारत होगा। तो इस तरीके से भी सवाल आ सकता है, तो ये आपको ज़हन नशीन रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तख्लीकार बच्चों की ज़रूरत के मुताबिक उस्ताद किसके ज़रिए अपने रद्द-ए-अमल का इजहार कर सकते हैं। नंबर 1, बच्चों की क़वायदी गलतियों के बारे में तफसीली फ़ीडबैक फ़राहम करके। नंबर 2,
ان کے کاموں کی تعریف اور ان کے کاموں کا حوالہ دیتے ہوئے ان پر خصوصی تبصرہ کر کے، نمبر 3 غلطیوں کو نظر انداز کرنے کے لیے کہہ کر، نمبر 4 پوری کلاس کے سامنے بہتر تحریر کے لیے گریڈنگ دے کر۔ دوستو یہاں پر اس سوال کا جو رائٹ آنسر رہے گا وہ آپشن نمبر 2 رہے گا کہ ان کے کاموں کی تعریف اور ان کے کاموں کا حوالہ دیتے ہوئے ان پر خصوصی تبصرہ کر کے تخلیق کار بچوں کی ضرورت کے مطابق استاد کو جو ہے تو رد عمل کا اظہار کر سکتا ہے استاد۔ نیکسٹ کوشچن ہے 142 نمبر کا سوال ہے کہ درج ذیل میں سے کون اپنے آپ زبان سیکھنے اور زبان کی آموزش کا بنیادی فرق ہے؟ نمبر 1 روانی اور درستگی، نمبر 2 زبان سے سابقہ، نمبر 3 درستگی اور رفتار، نمبر 4 رفتار اور تلفظ۔ تو دوستو اس سوال کا جو رائٹ آنسر رہے گا وہ آپشن نمبر 2 رہے گا کہ زبان سیکھنے اور زبان کی آموزش کا جو بنیادی فرق ہے وہ زبان سے سابقہ رہے گا، آپشن نمبر 2 رائٹ آنسر رہے گا۔ نیکسٹ کوشچن ہے یعنی کہ جس طریقے سے زبان سے سابقہ رہے گا، زبان سے جو ہے تو رابطہ رہے گا، اس طریقے سے وہ زبان بچہ بآسانی سیکھ سکتا ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے بطور ماخذ مادری زبان کے استعمال کے بارے میں ذیل میں دیا گیا کون سا بیان درست نہیں ہے؟ تو دوستو یہ نگیٹو سسٹم کے نگیٹو ٹائپ کے جو کوشچنس ہیں اس کو آپ کو بہت دھیان سے ٹک کرنا ہوتا ہے، کیونکہ اس میں 3 آپشن صحیح ہوتے ہیں اور ایک رانگ ہوتا ہے۔ جو رانگ ہوتا ہے وہ آپ کا رائٹ آنسر ہوتا ہے۔ فرسٹ آپشن دیا گیا یہاں پر کہ یہ بچوں کی آموزش غور فکر اور تبادلے خیال میں معاون ہوتی ہے۔ نمبر 2 یہ آموزگاروں کے معنی اخذ کرنے کے عمل میں مثبت رول ادا کرتی ہے۔ نمبر 3 مادری زبان اہم درسیاتی موقع فراہم کرتی ہے، اور نمبر 4 یہ دوسری زبانوں کو نظر انداز کرنے میں معاون ہوتی ہے۔ تو دوستو یہاں پر جو ہے اس سوال کا جو رائٹ آنسر رہے گا وہ آپشن نمبر لاسٹ رہے گا 4 رہے گا کہ یہ دوسری زبانوں کو نظر انداز کرنے میں معاون ہوتی ہے۔ تو دوستو بطور ماخذ مادری زبان جو ہے تو دوسری زبانوں کو سیکھنے میں جو تو اہم رول بھی ادا کرتی تھی۔ یہاں پر یہ رانگ دیا گیا، اس واسطے یہ آنسر اس کا رائٹ رہے گا کیونکہ یہاں پر اس نے پوچھا رانگ ہے، درست کون سا جو ہے تو بیان درست نہیں ہے۔ تو جو اوپر کی جو 3 بیانات دیے گئے وہ درست ہے اور یہ درست نہیں ہے، اس واسطے یہ رائٹ آنسر رہے گا۔ نیکسٹ کوشچن ہے 144 نمبر کا سوال ہے کہ ابتدائی سطح پر بچے کی زبان کو فروغ دینے میں سب سے اہم کیا ہے؟ نمبر 1 قواعد کا علم، نمبر 2 زبان کے لیے مناسب ماحول، نمبر 3 زبان کی درسی کتاب، اور نمبر 4 بچے کا انداز قدر۔ تو دوستو ابتدائی سطح پر جو بچے کی زبان کو فروغ دینے میں جو اہم رول ادا کرتا ہے وہ جو ہے تو زبان کے لیے مناسب ماحول، یہ بچے کی ابتدائی تعلیم میں یعنی ابتدائی سطح پر اہم رول ادا کرتا ہے۔ زبان کے لیے مناسب ماحول کہ بچہ جس طریقے سے سنتا ہے اس طریقے سے جو ہے تو وہ بولتا ہے، اور اکثر بچے جو ہے تو مطلب اچھی جو لینگویج بولتے ہیں تو ان کا ماحول اس طریقے سے ہوتا ہے، ویسا ماحول جو ہے تو بچوں کو ملتا ہے۔ اس واسطے جو ہے تو ہمیں کمرے جماعت میں بھی ابتدائی سطح پر بچوں کو زبان سیکھنے کا اچھا ماحول فراہم کرنا چاہیے، آفیشیل لینگویج بولنا چاہیے، اردو بھی جو ہے تو اچھے انداز میں بولنا چاہیے، اور ان کی مادری زبان پر بھی جو ہے تو توجہ مرکوز کرنا چاہیے، اور مادری زبان میں جو ہے تو بچے کو موقع فراہم کرنا چاہیے بولنے کے۔ نیکسٹ کوشچن ہے پورٹ فولیو کس کی مثال ہے؟ نمبر 1 از خود انداز قدر، نمبر 2 استاد کے ذریعے انداز قدر، نمبر 3 از خود اور استاد دونوں کے ذریعے انداز قدر، اور نمبر 4 ریاستی بورڈ کے ذریعے انداز قدر۔ تو دوستو پورٹ فولیو پر مبنی بھی کوشچن پوچھا جاتا ہے، اور اس طریقے کا جو کوشچن ہے تو از خود اور استاد دونوں کے ذریعے انداز قدر، جسے جو ہے تو پورٹ فولیو کہا جاتا ہے، آپشن نمبر 3 یہاں پر رائٹ آنسر رہے گا۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف چلتے ہیں۔ اگلا سوال ہے کہ لفظوں پر مبنی معمہ کس کے اضافے میں معاون ہوتا ہے؟ اب معمہ کسے کہتے ہیں یہ بھی سمجھ میں آنا چاہیے کہ جیسے کہ آپ نے دیکھے ہوں گے کہ اس طریقے سے جو ہے تو کالم بنے ہوئے ہوتے ہیں، اور ان میں سے جو ہے تو آپ کو ایک حرف دیا جاتا ہے۔ فار ایگزامپل یہاں پر الف دیا ہے،
تو آپ کو اس کو جو ہے تو مختلف حروف کے ذریعے اس کو بھرنا ہوتا ہے، جیسے کہ رے، الف اور یہاں پر تے آ جائیں گا، رات ہو جائیں گا یہ۔ دوسرا جو ہے تو لام، الف لا اور لام لال، اس طریقے سے اسے معمہ کہتے ہیں۔ تو فرسٹ آپشن ہے سننے کی مہارت، سیکنڈ آپشن ہے لکھنے کی مہارت، تھرڈ آپشن ہے لفظیات اور لاسٹ آپشن ہے ادبی معنی۔ تو دوستو یہاں پر جو ہے تو یہ سب کھیل جو ہوتا ہے لفظیات کا ہوتا ہے، اس واسطے لفظوں پر مبنی معمہ جو ہوتا ہے وہ لفظیات میں معاون ہوتا ہے۔ آپشن نمبر تھرڈ رائٹ آنسر رہے گا۔ نیکسٹ کوشچن ہے 147 نمبر کا سوال ہے کہ درج ذیل میں سے کون سننے کی سرگرمی کے اندازِ قدر کے دوران ضروری نہیں ہے؟ نمبر 1 آواز، لفظوں کا تلفظ، نمبر 2 موضوع کے مطابق لفظوں کا درست استعمال، نمبر 3 لغات اور فاموس کا استعمال، نمبر 4 صاف اور واضح آواز۔ دوستو اس کویشچن کا جو آنسر رہے گا وہ آپشن نمبر تھرڈ رہے گا، لغات اور فاموس کا استعمال۔ نیکسٹ کویشچن ہے، اگلا سوال ہے کہ زبان کے حروف کو آوازوں کے ساتھ ملا کر پڑھنے کی تدریس کا ایک ڈیش ڈیش طریقہ ہے، ایک خالی جگہ طریقہ ہے۔ نمبر 1 راست طریقہ، نمبر 2 صوتی طریقہ، نمبر 3 کل زبان کا طریقہ اور نمبر 4 جز زبان کا طریقہ۔ تو دوستو زبان کے حروف کو آواز کے ساتھ ملا کر جو پڑھنے کا جو تدریس کا طریقہ ہے وہ جو ہے تو صوتی طریقہ کہلاتا ہے، یعنی کہ آواز کا طریقہ جس کو کہتے ہیں صوتی طریقہ۔ آپشن نمبر سیکنڈ رائٹ آنسر رہے گا۔ نیکسٹ کویشچن ہے درسی کتاب سے، سیکنڈ لاسٹ والا سوال ہے کہ درسی کتاب سے پرے جانے کا مطلب ہے۔ نمبر 1 درسی کتاب کے علاوہ اضافی تدریسی مواد فراہم کرنا، نمبر 2 درسی کتاب کو نظر انداز کرنا اور اس سے پرے جانا، نمبر 3 معلومات کو درسی کتاب پر مرکوز ہونا چاہیے اور نمبر 4 درسی کتاب سے پرے جا کر بچوں کو مزید گرہ بار نہ کرنا۔ تو دوستو یہاں پر جو آپشنز نظر آ رہے ہیں آپ کو کہ درسی کتاب سے پرے جانے کا مطلب کیا ہے، تو فرسٹ آپشن دیا گیا ہے کہ درسی کتاب کے علاوہ اضافی تدریسی مواد فراہم کرنا، اور سیکنڈ جو آپشن ہے درسی کتاب کو نظر انداز کرنا اور اس سے پرے جانا۔ درسی کتاب کو نظر انداز نہیں کیا جاتا ہے اسکول میں، درسی کتاب کے ذریعے جو ہے تو ٹیچنگ کی جاتی ہے۔ تھرڈ آپشن ہے معلومات کو درسی کتاب پر مرکوز ہونا چاہیے، تو بالکل جو ہے تو صحیح بات ہے، معلومات کو جو ہے تو درسی کتاب پر مرکوز ہونا چاہیے، لیکن جو ہے جو معلومات دی جا رہی ہے وہ اس کی جو یعنی کہ درسی کتاب کے باہر کی بھی اس کے اندر معلومات ہوتی ہے، تو یہ بھی آپشن نہیں رہے گا، نیگیٹو ٹائپ کا ہے مطلب آپشن ہے کہ درسی کتاب سے پرے جا کر بچوں کو مزید گرہ بار نہ کرنا۔ تو دوستو درسی کتاب کے پرے جا کر جو ہے تو بچوں کو گرہ بار نہ کرنا ہے، بچوں کو جو ہے تو درسی کتاب کے باہر کی بھی نالج آپ کو فراہم کرنا ہے، اس سے ریلیٹڈ جتنی بھی جو چیزیں رہیں گی۔ تو اس طریقے سے یہ تینوں آپشن رانگ رہیں گے، لیکن ایک جو آپشن ہے فرسٹ آپشن یہ رائٹ رہیں گا کہ درسی کتاب کے علاوہ اضافی تدریسی مواد، یعنی کہ وہ بھی جو ہے تو آپ کو رکھنا ہے درسی کتاب بھی، لیکن اس کے علاوہ جو اضافی تدریسی مواد ہے جیسے کہ ٹیچنگ ایڈس ہے اور اس کے علاوہ اس سے متعلق جو انٹرنیٹ پہ انفارمیشن یا پھر امیجز وغیرہ فوٹوز وغیرہ جو بھی رہیں گا تو یہ درسی کتاب تو رہیں گی، لیکن اس کے علاوہ کا یہ جو مواد ہے تاکہ آپ کو سمجھانے میں اور بچوں کو سمجھنے میں آسانی ہو، اس میں دونوں کا فائدہ ہوتا ہے۔ تو فرینڈس فرسٹ آپشن رائٹ آنسر رہے گا۔ نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں، لاسٹ سوال ہے ہمارا اس سیشن کا۔ میں امید کرتا ہوں فرینڈس کہ آپ کو سیشن جو ہے تو کویشچن سمجھ میں آئیں گے اور سیشن بھی اچھا لگا ہوں گا۔ اگر آپ چینل پر نئے تو سبسکرائب ضرور کریں، بیل آئیکن کو پریس ضرور کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچے، اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور اپنے دوستوں میں شیئر بھی کریں تاکہ وہ بھی سی ٹیٹ 2024 جو ہے تو جولائی کا ایگزام کوالیفائڈ ہو سکے۔ اور اس کے جو کویشچن پیپر جو اگر آپ کو چاہیے تو ٹیلی گرام چینل پر دیے گئے، آپ وہاں سے جا کر ڈاؤن لوڈ کر کے اس کو جو ہے تو آپ کی اسٹڈی کر سکتے ہو اور اچھے سے جو ہے تو اردو سبجیکٹ میں اچھے سے نمبرات 30 میں سے 30 لا سکتے ہو۔ تو لاسٹ والا سوال ہے کہ استاد تیسری جماعت کے طلباء کو لفافہ بنانے کے بارے میں ہدایت دے رہا ہے، بچے اس کی ہدایت پر عمل کرتے ہیں،
इस तरह की सरगर्मी ज़बान की क्लास में बच्चे के लिए मुआविन होती है। नंबर 1, लिखने की महारत में इजाफ़ा करना। नंबर 1, लिखने की महारत में इजाफ़ा करने में। नंबर 2, बोलने की महारत में इजाफ़ा करने में। नंबर 3, सुनने की महारत में इजाफ़ा करने में। और नंबर 4, तख्लीकी महारत में इजाफ़ा करने में। तो दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर लास्ट वाला राइट आंसर रहेगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको सेशन अच्छा लगा होगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। थैंक यू वेरी मच इंडीड फॉर योर कोऑपरेशन एंड हैव अ नाइस डे।